बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाई बहन, आज मैं बात करूँगी बच्चों की सही तालीम और तरबियत के बारे में। बच्चों की परवरिश न सिर्फ उनकी ज़िंदगी के लिए ही बेहतर है, बल्कि हमारे मुआशरे और इस्लाम के लिए भी बहुत ज़रूरी है। कुरान मजीद में सूरह तौहा आपने सुना होगा, ज़रूर पढ़ा भी होगा कई बार। उसकी मैं एक छोटी सी आयत आपको पढ़ के सुना रही हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे ज़िदनी इल्मा, जिसका मतलब है ऐ मेरे रब, मुझे इल्म अता फरमा, मुझे इल्म दे दे, मुझे मेरा इल्म बढ़ा दे। इसको हमेशा पढ़ना चाहिए, इसका विर्द करना चाहिए हर किसी को, बच्चा हो बूढ़ा हो सबको, क्योंकि इल्म की ज़रूरत हमेशा है, चाहे वो उम्र का कोई सा भी मोड़ हो। इल्म तो सबके लिए ज़रूरी है। मैं तो रोज़ एक तस्बीह रब्बे ज़िदनी इल्मा की भी पढ़ती हूँ। आप भी इसे अपने मामूल में शामिल कीजिए, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। मैं बात कर रही थी बच्चों की तालीम की फ़िलहाल। तो बच्चों की तालीम में ईमान और अच्छे अखलाक की तरबियत देना बेहद ज़रूरी है, बेहद ज़रूरी। तालीम सिर्फ किताबों तक ही महदूद ना रहे, बल्कि अखलाक, नमाज और नेक आदत भी शामिल हों। अब मैं बात करूँगी बच्चों की तरबियत के तरीक़े। कुछ पॉइंट्स मैं आपको बताती हूँ, उसके अकॉर्डिंग आप अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छा फ़ील होगा। आपका बच्चा एक नेक सालिह औलाद बनेगा या बनेगी। सबसे पहले तो देखिए, ज़रूरी है ईमान की नींव डालना। जो ईमान है ना, वही मेन चीज़ है। तो छोटे बच्चों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आसान तरीके से बताना, समझाना। न सिर्फ बताना नहीं, बल्कि बहुत आसान तरीके से। दीन बहुत आसान है ना, उसको हमें मुश्किल हमने खुद बना दिया है। तो आसान तरीके से अगर आप मुश्किल चीज़ें पहले बताएंगे तो बच्चों का दिल नहीं लगेगा। तो आप जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस्से हैं, उनकी बातें हैं, उनको आप अपने तरीके से बताइए, बच्चों के ज़हन में डालिए। अल्लाह और उसके रसूल के करीब करने की कोशिश कीजिए, मोहब्बत पैदा करो। दूसरी चीज़ है अच्छे अखलाक सिखाना। बच्चों को सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अच्छा अखलाक सिखाना। जैसे कि सच बोलना। सच बोलना क्या है कि हम तो कहते हैं बच्चों से हमेशा कि बेटा सच बोला कीजिए, हमेशा सच बोलना चाहिए, सच का साथ देना चाहिए। हम ये ज़रूर बताते हैं, लेकिन होता क्या है कि कोई आया, हम घर में बैठे हुए हैं और बोलते हैं उसे बोल दो है नहीं। तो हमने सिखाया तो कि बेटा सच बोलिए, सच बोलना है, सच सच। लेकिन प्रैक्टिकल में हमने क्या सिखाया उसको कि झूठ बोलते हैं। मैं अंदर हूँ, लेकिन आपको क्या कहना है, मैं नहीं हूँ। तो बच्चा देखिए, वो छोटी छोटी चीज़ें, हर एक चीज़ बहुत कैच करता है। तो आपने उसको 100 बार कहा बेटा सच बोलना है, सच बोलना है, बट प्रैक्टिकल आपने क्या किया कि जाके बाहर कह दो मैं नहीं हूँ। तो इसलिए सच बोलना है। दूसरों का एहतराम करना, न सिर्फ बड़ों का बल्कि छोटों का भी, सबका एहतराम करना। जब आप इज़्ज़त दोगे तो आपको बिल्कुल इज़्ज़त मिलेगी, आप इज़्ज़त नहीं दोगे तो इज़्ज़त नहीं मिलेगी। झूठ और चोरी से बचना, क्योंकि बच्चे हैं ना, उनको हर चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं। उनको ये लगता है अच्छा मेरे पास ये नहीं है, मैं उठा लूँ। तो वहीं फ़ौरन बताना कि नहीं बेटा, ये आपको नहीं टच करना है बिना किसी की इजाज़त के। इससे हमारा मुआशरा भी बिल्कुल सुधर जाएगा, क्योंकि छोटी छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज कर देने से, अरे बच्चा है अभी कर रहा है बाद में नहीं करेगा, यही चीज़ें अभी कर रहा है बच्चों की आदत में शामिल हो जाती है। इसलिए छोटी छोटी चीज़ों को तरबियत देनी चाहिए। हर एक चीज़ का हमें बहुत ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि बच्चों को क्या कहते हैं, गीली मिट्टी होते हैं। जिस सांचे में, जैसे सांचे में आप करिएगा उस तरह वो बन जाएंगे। तीसरी चीज़ मैं कह रही हूँ कि कुरान शरीफ और हदीस की तालीम। कुरान शरीफ के जो छोटे छोटे वाक़े हैं उनको आप बताएं, समझाएं कि देखो बेटा कुरान शरीफ में ऐसे लिखा हुआ है, और हर बात का हल है। हमें पता नहीं होता है क्योंकि हम खुद नहीं मालूमात होती है, तो बेहतर ये होगा कि मालूमात ख़ुद को भी हो जाएगी और बच्चों को भी हो जाएगी। और मैं अगर अपने बारे में बताऊं तो हमारे वालिद साहब ऐसे इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़े थे, लेकिन अरबी बहुत अच्छी पढ़ते थे। और हम लोग 5 भाई बहन हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम सबको हमारे वालिद साहब ने ही कुरान शरीफ खुद सिखाया। कहा नहीं ये मेरा हक़ है, मैं सिखाऊंगा। और जब हम लोगों को पढ़ा रहे थे तो उस वक्त
ان کو 3 پارہ حفظ ہو گیا تھا جب ہم لوگوں کو پڑھانا سٹارٹ کیا تھا، مجھے اور میرے چھوٹے بھائی کو، تو 3 پارہ اس وقت میرے پاپا کو حفظ ہو گیا تھا ماشاء اللہ۔ ہاں جی، تو نمبر 4 ہے تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیل کو بھی بیلنس بنانا۔ صرف کتابوں کی پڑھائی کے ساتھ سے نہیں ہوتا ہے، کھیل کو بھی اس میں ہمیں ضرور شامل کرنا چاہیے، ورنہ بچہ ہے نا، بچہ گھبرا جائے گا۔ تو اس کو ایسا کھیل جو فائدہ مند ثابت ہو اس کو آپ دیکھیں ضرور سے۔ جیسے آپ بچوں کو گیم میں ہی دینی تعلیم بھی دے سکتے ہیں، کارڈز کے تھرو آپ پڑھا سکتے ہیں، الف ب بھی اس پہ کر سکتے ہیں، ABCD بھی کر سکتے ہیں، 1 2 بھی کر سکتے ہیں، اس کو گیمز کے اکارڈنگ کلرفل کارڈ پہ آپ اس کو کریے، تو بچوں کی دینی بھی ہوگی تربیت اور دنیاوی بھی تربیت ہوگی، پلس گیم بھی ہوگا۔ بچوں کے ساتھ کچھ وقت ضرور کھیلنا بھی چاہیے، ماں باپ دونوں کو ہی۔ ہاں، نمبر 5 ہے نیکی۔ نیکی کی جو اہمیت ہے اس کو بتانا کہ دوسروں کی مدد کرنا کیسے مدد کی جاتی ہے، دعا کیسے مانگتے ہیں۔ دعا مانگنا جو سب سے ضروری ہے کہ ہمارا کوئی بھی مشکل وقت آئے، ضروری نہیں کہ ہم وضو کے ہی ساتھ ہوں، ہاتھ اٹھا کے ہی بیٹھیں، نہیں، اس کو بس یہ بتانا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کنیکٹ کرنا بتانا ہے کہ بیٹا ہمیں کوئی بھی پرابلم آئی تو ہم سب سے پہلے اپنے اللہ کو بتائیں گے، کیونکہ وہی دو جہاں کا بادشاہ ہے، وہی ہماری تکلیفوں کو دور کر سکتا ہے۔ اس لیے کچھ بھی آپ کو ضرورت ہو تو آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگیں۔ جیسے مان لیجیے بچہ اگر کہہ رہا ہے کہ مجھے سائیکل چاہیے، اس کے فرینڈس کے پاس ہے، اب اسے بھی چاہیے سائیکل، تو وہ اگر سائیکل کے لیے بولے گا نا، تو آپ اس کو کہیے کہ بیٹا آپ اللہ سے یہ مانگیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی دینے والے ہیں۔ تو بچے کو نا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایک کنیکشن ہوگا، وہ جب مانگے گا ہر چیز، پھر اس کے بعد آپ اس کو جب دیں گے تو آپ بتائیے کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہی دیا ہے، اور بے شک اللہ ہی دیتے ہیں، کیونکہ بندے کا بس کی بات نہیں ہے کہ وہ اپنا ہاتھ تک اٹھا سکے، ادھر سے ادھر جنبش کر سکے، اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ دیں تو، نہ چاہے تو۔ اس لیے بچوں کو دھیرے دھیرے ان کے ذہن میں اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے بیٹھانے کی کوشش کیجیے کہ ہر ایک چیز، ہر کام اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرنا میں نے کہا تھا کہ اس کو بھی سکھانا ہے، جیسے کسی کو پانی دے دینا، تو اس سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں۔ تو جب بچے کو یہ پتہ چلے گا نا اچھی باتیں، تو وہ بہت خوشی خوشی اپنا کام کرنا چاہے گا کہ جو اللہ مجھے سب کچھ دے رہے ہیں، مجھے کھانے کو دیا، مجھے اتنے اچھے سامان دے رہے ہیں، پاپا جس کی وجہ سے چاکلیٹس لاتے ہیں، پاپا کو پیسہ بھی کون دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ دیتے ہیں۔ تو جب اس کے دماغ میں، ذہن میں یہ چیز بیٹھے گی تو وہ اور ان چیزوں سے قریب ہوگا، اللہ کے قریب ہوگا، اور اس کا دل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت اس کے دل میں اور زیادہ سے زیادہ آئے گی۔ ایک چیز کا اور خیال رکھنا چاہیے بچوں کی تربیت میں، بچے دیکھیے گھر میں بہت سارے کویشچن پوچھتے ہیں، اس پہ غصہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ان کے آنسر جو ہے وہ ہمیں بہت سمجھداری سے دینا چاہیے، کیونکہ بچوں کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نا دل کو لگ جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ بچوں کی جو چھوٹی چھوٹی سی بھی کامیابی ہوگی اس پہ آپ خوب تعریف کریں، تو اس میں بچے کا نا کانفیڈنس بہت ڈیولپ ہوتا ہے، اس کو خود میں اعتماد آتا ہے، اس کی ضرور کوشش کریے گا۔ بچوں کی صحیح تعلیم اور تربیت سے ہمارا معاشرہ، سوسائٹی مضبوط بنے گی۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنائیے گا، انہیں ایمان اور اچھے اخلاق سکھائیے گا، اور انہیں فتنوں سے بچا لیجیے گا، آمین۔ بس اس دعا کے ساتھ اب میں اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک اپنا خوب سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔